नाज़रीन कराम, अमेरिका में इलेक्शन की धूल छटते ही ट्रंप की शिकस्त के असबाब पर आलमी माहिरीन की आरा का सिलसिला शुरू हो गया है। आलमी माहिरीन का कहना है कि सेहूनी लॉबी यानी यहूदियों की नाराजगी के सबब ट्रंप को शिकस्त हुई है। अमेरिकी सदर ईरान पर हमले का वादा पूरा करने में नाकाम रहे। सऊदी वली अहद के खिलाफ जमाल खशोगी कत्ल केस की फाइल भी खोली जाएगी। नई अमेरिकी इंतजामिया के आने से अफगान अमन अमल भी खतरे में पड़ गया है। इत्तेहादी अफवाज का इनखिला रोकने की भी तैयारी की जा रही है, जबकि ब्लैक वाटर की कार्रवाइयां भी तेज होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के एक रुकन का कहना है कि भारतीय इमाम पर ज्यूइश लॉबी अफगानिस्तान से इत्तेहादी अफवाज का इनखिला भी नहीं चाहती थी, क्योंकि यहां पर यहूदी लॉबी के मफादात थे, जबकि ट्रंप फौजी इनखिला के हामी थे और उन्होंने ये अमल शुरू कराया। वीडियो की तफसील में जाने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें, ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, यहूदी लॉबी की नाराजगी डोनाल्ड ट्रंप की शिकस्त का सबब बनी। सफारती और व्हाइट हाउस से करीब थिंक टैंक से जुड़े जराये के बकौल सदर ट्रंप को सेहूनी मूवमेंट अपने मकासद के हुसूल के लिए इक़्तिदार में लाई थी। इस हवाले से किए गए 70% वादे अमरीकी सदर ने पूरे कर दिए थे। उनमें मकबूजा बैतुल मक़दस को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करना, गोलान की चोटियों को इसराइल का हिस्सा बनवाना, मगरबी किनारे पर यहूदियों की मुस्तकिल आबादकारी को कबूल करना और अरब ममालिक को कान से पकड़कर इसराइल को तस्लीम कराना शामिल था। ताहम सेहूनी मूवमेंट के नीचे काम करने वाली ज्यूइश लॉबी का बुनियादी मुतालबा पूरा करने से ट्रंप कासिर रहे। ट्रंप को अमरीकी सदारत दिलाने से पहले ज्यूइश लॉबी ने यह वादा भी लिया था कि वो ईरान पर हमला करके उसकी एटमी तंसीबात को तबाह कर देंगे। सफारती जराये के मुताबिक इस हवाले से ट्रंप ने जहन बना लिया था, लेकिन नताइज का अंदाजा करके पीछे हट गए। इस पर सेहूनी मूवमेंट और अमेरिका में मौजूद ज्यूइश लॉबी नाराज हो गई है। व्हाइट हाउस से करीब एक अमेरिकी थिंक टैंक के अमेरिकी नयाद ओहदेदार के बकौल वैसे भी ट्रंप से ज्यूइश लॉबी ने जो काम लेना था वो ले चुकी थी। फिर यह कि ट्रंप गैर मकबूल हो चुके थे और अपने बाकी मांदा मकासद के हुसूल के लिए ज्यूइश लॉबी को एक मकबूल और नए अमेरिकी सदर की जरूरत थी। लिहाजा ट्रंप की छुट्टी कराने का फैसला किया गया। अमरीकी इमाम पर ज्यूइश लॉबी अफगानिस्तान से इत्तेहादी अफवाज का इनखिला भी नहीं चाहती थी, जबकि ट्रंप फौजी इनखिला के हामी थे और उन्होंने ये अमल भी शुरू करा दिया। थिंक टैंक ओहदेदार के मुताबिक सेहूनी मूवमेंट ने अपने क़याम के फौरी बाद ग्रेटर इसराइल के एजेंडे पर अमल शुरू कर दिया था। इसराइल में सेहूनी मूवमेंट की तख्लीक है। इस मूवमेंट के नीचे काम करने वाली ज्यूइश लॉबी अमेरिका को चलाती है, इसलिए हर अमेरिकी सदर ज्यूइश लॉबी की मर्जी और सपोर्ट से आता है। जो सदर उसके एजेंडे पर चलने से इनकार करता है वो मार दिया जाता है या हटा दिया जाता है। अगर माजी करीब में देखा जाए तो ज्यूइश लॉबी ने बुश को सदारत दिलाकर उनको ईरान, अफगानिस्तान और इराक का टास्क दिया और उस टास्क पर अमल भी कराया। फिर ओबामा को लाकर उन्हें लीबिया, शाम और मशरिक वस्ता में खलफशार के लिए इस्तेमाल किया गया। ट्रंप को सदर बनवाकर मकबूजा बैतुल मक़दस को इसराइल का दारुल हुकूमत बनाने का देरीना मकसद हासिल किया, जिस पर अमल करने से ओबामा के पर भी जलते थे। अरब ममालिक को इसराइल से सफारती ताल्लुकात बहाल करने पर मजबूर किया गया और दीगर काम भी लिए गए। अब ट्रंप के तिलों में तेल नहीं रहा था तो जो बाइडन को लाया गया ताकि बाकी मांदा मकासद के हुसूल को यकीनी बनाया जा सके। उसमें सर फहरिस्त एजेंडा अफगानिस्तान से अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की फौज का इनखिला रुकवाना और ट्रंप के करीबी दोस्त सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पर तगड़ा हाथ डालना है, ताकि वो जान बचाने के लिए इसराइल से रुजू करे और इस जान बख्शी के एवज इसराइल सऊदी वली अहद से अपनी तमाम शराइत को मनवा ले। एक से जायद सफारती जराये का दावा है कि ट्रंप के जाने और जो बाइडन के आने से अफगान अमन अमल खतरे में पड़ गया है। इस बात के कभी इम्कानात हैं कि तालिबान पर वादे और मुआहदे पर अमल न करने का इल्जाम लगाकर दोहा अमन मुआहदे को मंसूख कर दिया जाए।
ذرائع کے بقول اسی خدشے کی بنا پر طالبان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹرمپ کی جیت کا امکان ظاہر کیا تھا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اسی صورتحال میں طالبان نے 3 روز کی خاموشی کے بعد جو بائیڈن کی جیت پر انہیں مبارکباد تو نہیں دی، بلکہ ان کے ترجمان نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ نئے امریکی صدر امن معاہدے پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ امریکی انتخابات اور انتظامیہ کی تبدیلی امریکہ کا داخلی مسئلہ ہے۔ امارات اسلامیہ اور امریکہ کے درمیان طے شدہ دوحہ معاہدہ جنگ کے خاتمے اور دونوں ممالک کے بہتر مستقبل کے لیے ایک بہترین دستاویز ہے۔ امارات اسلامیہ نئے امریکی صدر اور مستقبل کی انتظامیہ پر زور ڈالنا چاہتی ہے کہ اس معاہدے پر عمل درآمد دونوں ممالک کے درمیان تنازع کے خاتمے کا اہم ذریعہ ہے۔ افغانستان سے تمام امریکی افواج کا انخلاء، ہمارے ملک میں عدم مداخلت اور افغانستان کی سرزمین کو امریکہ کے خلاف استعمال نہ ہونے دینا ہمارے عوام اور قوم دونوں کے مفاد میں ہے۔ ہم اپنی طرف سے معاہدے کے پابند ہیں۔ امریکی صدر اور انتظامیہ کو اپنے ذاتی مفادات کے حصول اور اقتدار پر قابض رہنے کے لیے جنگ کو جاری رکھنے کے خواہش مند حلقوں، افراد اور گروہوں سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین اکرام، وائٹ ہاؤس کے معاملات سے آگاہی رکھنے والے تھنک ٹینک کے ایک عہدیدار کے بقول جو بائیڈن کی جیت پر طالبان کے اس بیان سے اندازہ ہوتا ہے کہ انہیں بھی نئے امریکی انتظامیہ کے ارادوں کی سنگن مل گئی ہے، جس کے مطابق تقریباً 70 روز بعد جنوری میں اپنی ذمہ داریاں سنبھالنے کے فوری بعد جو بائیڈن انتظامیہ افغانستان سے اتحادی افواج کا انخلاء روکنے کا پلان بنا چکی ہے۔ اس پلان کو پہلے ہی پینٹاگون کی سپورٹ حاصل تھی، تاہم ٹرمپ اس سے انکاری تھے۔ عہدیدار کے بقول اس وقت افغانستان سے امریکی افواج کا انخلاء جاری ہے۔ ٹرمپ نے دسمبر میں کرسمس تک تمام امریکی افواج کو واپس بلانے کا اعلان کر رکھا ہے، تاہم نئی امریکی انتظامیہ کے آنے کے بعد اس عمل میں رکاوٹ کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ اسٹریٹجک معاملات سے جڑی پاکستانی ذرائع کے مطابق اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہی نئے امریکی صدر جو بائیڈن کے سر فہرست اہداف میں محمد بن سلمان کے خلاف کارروائی کرنا اور پھر افغانستان میں قیام امن کے عمل کو متاثر کرنا ہے۔ نیٹو نے افغان نیشنل آرمی کی مدد کرنا شروع کر دی ہے، جو قبل ازیں روک دی گئی تھی۔ یہ اس بات کا سب سے مضبوط اشارہ ہے کہ نئی امریکی انتظامیہ افغانستان سے مکمل فوجی انخلاء کا ارادہ نہیں رکھتی۔ اس کے نتیجے میں افغانستان سے کیے جانے والا امن معاہدہ متاثر ہو سکتا ہے، جبکہ 20 سے 21 ہزار مسلح تربیت یافتہ بلیک واٹر کے ارکان افغانستان میں تعینات کیے جا چکے ہیں۔ اب ان کی کارروائیاں تیز ہو جائیں گی اور یہ تربیت یافتہ ارکان افغان نیشنل آرمی کے ساتھ مل کر طالبان سے لڑیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وائٹ ہاؤس کے انتظامات سنبھالنے کے بعد نئی انتظامیہ کیس کے حوالے سے سعودی ولی عہد کو کٹہرے میں لانے کا بھی فیصلہ کر چکی ہے، جس کے بعد شہزادہ محمد بن سلمان کے پاس بچت کا واحد راستہ یہ ہوگا کہ وہ اسرائیل کے سامنے لیٹ جائیں اور مدد طلب کریں۔ اس کی قیمت سعودی ولی عہد کو اسرائیل کی حد درجہ تابعداری قبول کر کے ادا کرنی ہوگی۔ اس صورت میں ہی محمد بن سلمان کو اسرائیل کے ذریعے نئی امریکی انتظامیہ سے تحفظ مل سکتا ہے۔ انکار کی صورت میں نئی امریکی انتظامیہ سعودی عرب کے شاہی خاندان سے ہی اپنی مرضی کا حکمران لا کر محمد بن سلمان کی چھٹی کرا سکتی ہے۔ ذرائع کے مطابق سعودی عرب کے حوالے سے نئی امریکی انتظامیہ کا ایک اور اہم قدم یمن جنگ کی سپورٹ ختم کرنا ہوگا، جبکہ نو منتخب صدر جو بائیڈن امریکہ اور اسرائیل کے مضبوط تعلقات کو مزید بہتر بنانے کا سلسلہ جاری رکھیں گے، اور یہ بات خارج از امکان ہے کہ بائیڈن مقبوضہ بیت المقدس سے امریکی سفارت خانے کو تل ابیب منتقل کر دیں۔ اسی طرح نئے امریکی صدر عرب ممالک کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کرانے سے متعلق ٹرمپ کی پالیسی بھی جاری رکھیں گے۔